بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. फिफ्टी फोर से जो है वो इस कहानी का जो है वो अगला हिस्सा शुरू हो रहा है। ठीक है, अगला हिस्सा जो शुरू हो रहा है तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो है वो जो उसके जो वहाँ का बादशाह था उसके मैसेंजर को भेज दिया। अब जब मैसेंजर ने जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में ये कहा तो बादशाह ने ये कहा कि ले आओ मेरे पास उसको मैं खास कर लूंगा, अपने लिए पर्सनल असिस्टेंट बना लूंगा मैं। ठीक है, अपने क्लोज रखूंगा उनको। यहाँ पर देखिए कि पहली बात तो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह पता चल रहा है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की कोई गलती नहीं थी और ऑल ओवर अवेरी उनके ऊपर कोई इल्जाम नहीं था, कुछ नहीं था। और उसके बाद जो है वो यानी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब ये भेजा, यूसुफ अलैहिस्सलाम को लाने के लिए भेजा अपने बादशाह ने अपने जो है वो कासिद को, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम देखिए कि गए नहीं फौरन। यहाँ पर भी देखिए उनके फीलिंग्स, उनके सब्र का जो एक यहाँ पर जज्बा देखिए यहाँ पर कि वो फौरन जो है वो ऐसा नहीं कि उनके जो मैसेंजर आए थे उनके साथ ओह अच्छा मुझे बुलाया है चलो चलो करके, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और उसके बाद जो है ऐसा इस बात पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अगर मैं होता और बादशाह किसी अपने खास को भेजता तो मैं तो उससे पहले जाकर जो है वो गेट पर खड़ा हो जाता। हालांकि ऐसी बात नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत सारा जो है वो हिल्म और बहुत सारा सब्र अता किया था। बस एक बात यहाँ तारीफ बयान कर रहे थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूसुफ अलैहिस्सलाम की। अब बताया जा रहा है कि बादशाह ने ऐसे कहा कि ले आओ मैं उसको अपने लिए बहुत खास कर लूंगा। फिर जब उससे बात की, अब आप देखिए ये एक मोमिन की पर्सनालिटी बताई जा रही है। अभी तक उस बादशाह ने जो है वो सिर्फ सुना था उनके बारे में, सिर्फ है ना सुना, बादशाह ने सिर्फ है ना सुना था कि हाँ मतलब वो ऐसे शख्सियत के मालिक हैं, उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत खूबसूरत बनाया है, वो बहुत बा अखलाक इंसान है, जो भी मतलब कैद के साथी जो भी उनकी तारीफ बयान किए बादशाह के सामने। और उसके बाद लेकिन ये देखिए कि जब उसने बात की तो कहने लगा बेशक आज हमारे पास आप जो है बहुत ही बाइज्जत और बहुत ही ज्यादा जो है वो बहुत वकार वाले हो। यही होता है, यानी जब तक सुना था और जब वो बादशाह यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलता है तो उन पर बहुत ज्यादा जो है वो फिदा हो जाता है। मोमिन की पर्सनालिटी कि जब आप उससे मिलते हैं तो वाकई यानी कि वो एकदम असर रखने वाली पर्सनालिटी अल्लाह उनको अता करता है। एक बंदे मोमिन की खासियत होती है, जो लोगों से मिलता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इतनी मोहब्बत डालते हैं उसके लिए लोगों के दिल में कि हर कोई उनसे मिलने की तमन्ना रखता है। और जिस तरीके से वो जो बादशाह था वो यूसुफ अलैहिस्सलाम से बहुत ज्यादा मिलने की तमन्ना रखता था वो, क्योंकि उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो है वो बादशाह के ख्वाब की इतनी बेहतरीन तावील बताई थी कि बाकी जो उनके देखो दरबारी थे या उसके जो सरदार थे उसके जो वो लोग तो अरे कुछ नहीं है, क्या कोई ख्वाब है, ये तो बस ऐसे ही परेशान हाल आप हैं, ऐसा कुछ नहीं है वैसा कुछ नहीं है, इस तरीके से। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की पर्सनालिटी बहुत ज्यादा असर कर गई। और फिर उसके बाद यानी मिले, उसके बाद ये होता देखिए कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम से उसने बात की तो वो बहुत ज्यादा मुतासिर हो गया यूसुफ अलैहिस्सलाम की पर्सनालिटी से, उनकी बातों से। ठीक है, उसने कहा कि आपको मैं पर्सनल असिस्टेंट बनाऊंगा, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसके इस जॉब को नहीं एक्सेप्ट किया, इस जॉब को एक्सेप्ट नहीं किया बिल्कुल भी। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला से वो खूबियां मांगे और अपने अंदर वो खूबियां पैदा करें कि लोग आपको खुद जॉब ऑफर करें कि आपके अंदर ये टैलेंट है, आप ये कर सकते हो, आप ये जॉब कर सकते हो। यह एक मसले का हल है कि क्या कोई मुसलमान गैर मुस्लिम क्या जॉब कर सकता है क्या? तो ये देखिए कि वो बादशाह मुस्लिम नहीं था,
यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जॉब किया उसके यहाँ, तो जॉब करने में कोई मनाही नहीं है, इस बात की दलील मिल रही है हमें। अब की बात में इंसान को, एक बंदे को इतनी खूबी परेशानी, वो पर्सनल असिस्टेंट बनाना तो चाहता था यूसुफ अलैहिस्सलाम को, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को उससे भी बेहतरीन जो है वो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने एक टैलेंट दिया था। यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ बेहतरीन जो है वो उससे भी ज्यादा एबिलिटी थी, इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सामने से कहा, आप जो एक मुझे पोस्ट देना चाहते हैं, मैं उससे ज्यादा का कैपेबल हूँ, मैं उससे ज्यादा बेहतर कर सकता हूँ। तो आप अगर कहीं जॉब के लिए जाएं, आपके टैलेंट के हिसाब से, आपके एजुकेशन के हिसाब से आपको लो लेवल का अगर जॉब दिया जा रहा है, तो आप सामने से बोल सकते हो, इसमें कोई बुराई नहीं है। अब आप सोच सकते हैं, आप ये सोच सकते हो कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने आप को ऑफर कर रहे हैं किस लिए? कौला, यूसुफ अलैहिस्सलाम कहने लगे कि मुझे जो आप है ना जमीन के खजाने के लिए जो है वो मुकर्रर कर दो, मुझे आप अपने मुल्क का खजांची बना दो, अकाउंटेंट बना दो आप मुझे, ठीक है, मुझे जो है यहाँ का अकाउंटेंट बना दो। और क्यों? मैं उसका बहुत अच्छा इल्म रखता हूँ और इंशाल्लाह मैं उसकी हिफाजत भी करूंगा। अब आप सोचिए जरा, आप बोलेंगे क्या बेवकूफी है। यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने आप को ऑफर कर रहे हैं जमीन के खजांची के तौर पे, जिस वक्त लोग इस्तीफा दे देते हैं, अगर पता चल जाए कि कंपनी डूबने वाली है, उसमें कोई अप्लाई करेगा अपने आप को ऑफर करेगा कि ठीक है भाई तुम मुझे कोई पेमेंट नहीं देना, मैं अपने आप को ऑफर करता हूँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम को पता था कि अगले कुछ सालों में इसमें कहत होने वाला है और बिल्कुल भी ये जो है यहाँ कुछ नहीं रहने वाला है, उसके बावजूद उन्होंने ऑफर किया अपने आप को ऐसे खजांची। ये चाहिए, इंसान को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। अगर आप अपनी कंपनी के साथ, यानी ये हर एक के लिए यहाँ पे देखिए कि रोल मॉडल बनिए आप। अगर आपके फैमिली के हालात अच्छे नहीं है तो उनको छोड़कर मत जाइए, शौहर के हालात अच्छे नहीं है तो उनको छोड़ के मत जाइए। बीवियां अक्सर जो है हस्बैंड के हालात खराब होने पे छोड़ के मायके जाके बैठ जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए कि हालात खराब होने पे साथ मत छोड़िए, चाहे वो किसी भी फील्ड के आप हो, घर का मामला हो, बाहर का मामला हो, कोई भी मामला हो, जहां आपकी जरूरत है उस जगह को ऐसे छोड़कर मत जाइए। सामने से ऑफर कर रहे हैं जबकि लोग जॉब छोड़ देते हैं ऐसी हालत में, ठीक है। अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे क्या फरमा रहे हैं, वकज़ालिका मक्कन्ना लियूसुफ फिल अर्द। कितना खूबसूरत जुमला है, देखिए। फिर इसी तरह हमने जो है वो ठिकाना दे दिया यूसुफ को, हमने कुदरत दे दी यूसुफ को। कहां पर? उस मुल्क में। यहाँ थोड़ा सा रुक कर इस बात को जरा सोचिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं यतबव्वउ मिनहा हैसु यशाउ, और वो रहते थे उसमें जहां वो चाहते थे। कितनी खूबसूरत बात है। अल्लाह ताला बोल रहे ये नसीबु बिरहमतिना मिन नशाउ, ये क्या है? हम पहुंचा देते हैं अपनी रहमत से जिसको हम चाहते हैं, और हम नहीं जाय करते हैं नेकी करने वाले के अजर को, उसके बदले को। ये ऐसी चीज है, मैं आपको शायद आज के दौर के हिसाब से समझाऊं तो बात समझ आ जाए कि आपको किसी कंट्री में जाने को कहा जाए और आपसे ये कहा जाए नो नीड वीजा, नो नीड पासपोर्ट, कुछ भी जरूरत नहीं, आप जाइए पूरी दुनिया में, आपको जहां रहना वहां रहे, जहां घूमना है वहां घूमे, जहां फिरना है वहां फिरे। पॉसिबल नहीं लगता है ना, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए इसको पॉसिबल करके दिखाया। देयर इज नो पासपोर्ट, नो वीजा, और अल्लाह सुब्हानहू तआला बोल रहे इस तरीके से हमने उनको कुदरत दे दी थी, हमने उनको पावर दिया था कि इस देश में, इस कंट्री में तुम्हें जहां चाहे वहां रह सकते हो, तुम जो चाहे वो करो। सोचिए जरा। अब आप सोचेंगे कि हम पर इतनी मेहरबानी क्यों नहीं होती अल्लाह की, काश मेरे साथ ये मौजूदा हो जाए, बगैर पासपोर्ट बगैर वीजे के तो मैं दुनिया में कहीं भी घूमूं। क्यों नहीं? अल्लाह सुब्हानहू तआला आपके साथ भी कर सकते हैं। व्हाट्स द रीजन? वला नुदिअ अजरल मुहसिनीन, अपने अंदर मोहसिन की क्वालिटी पैदा करें। यकीन करें कि अपने अंदर आप जब एहसान के दर्जे पर काम करेंगे, अपने अंदर मोहसिन की कैटेगरी में आप आएंगे, उस क्वालिटी को अपने अंदर लाएंगे, आप सोच भी नहीं सकते कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको क्या मकाम दे सकते हैं दुनिया में।
इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर चीज पर कुदरत रखते हैं। नथिंग इम्पॉसिबल फॉर अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ये इंसान के लिए इम्पॉसिबल और मुश्किल रहता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो कुछ अता किया, वहां पर आप देख रहे हैं जहां कुछ अता करने की बात आ रही है वहां पर डेफिनेटली मोहसिन की जरूर बात आ रही है। मांगिए, अल्लाह ताला से मांगिए कि अल्लाह मेरे अंदर मोहसिन की क्वालिटीज पैदा कर दे, तब जाके अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ये रहमत होती है जिसके नसीब में हम चाहे दे देते हैं। आप चाहते हैं अपने नसीब में अल्लाह की रहमत को लाना, तो कोशिश करें मोहसिन बनने की। और मोहसिन क्या है? देखिए यूसुफ अलैहिस्सलाम सबके लिए कुछ ना कुछ कर रहे हैं, लेकिन रिटर्न में कुछ नहीं मांग रहे। ये मोहसिन की एक कैटेगरी होती है, कोई एफर्ट बंदों से नहीं लेने को सोचता है वो। देखिए बंदा क्या कर देगा आपके लिए, क्या दे देगा आपको? बस इतना ही कि जितना आपने दिया है या जितना आपने किया उतने ही बदले में दे देगा आपको। और जो इंसान अल्लाह सुब्हानहू ताला से जो है वो उसके बदले की उम्मीद रखता है, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला तो क्या कुछ अता नहीं करते इंसान को। तो हर चीज के बदले की उम्मीद अल्लाह सुब्हानहू ताला से रखिए, ना कि इंसानों से रखिए। ठीक है, कोशिश करें इस चीज से। और उसके बाद देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू ताला जैसे बता रहे हैं कि कैसे हमने उनको जो है वो ठिकाना दे दिया। और ये इस टाइम में यूसुफ अलैहिस्सलाम की एज तकरीबन 40 इयर्स हो गई थी। सोचिए कहाँ एकदम जवानी की एज में जेल में गए थे। आप सोच सकते कितने साल यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में रहकर देन अब बाहर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनको भेजा और इतना बेहतरीन मकाम दिया। अब यहाँ से यूसुफ अलैहिस्सलाम का आप सोचिए कि एक नबूवत की जो एज होती है, हालांकि उनको बचपन से वही वगैरह आती थी, लेकिन एक नबूवत की जो एज होती है, रिसालत की एज होती है, उस एज को ये पहुंच चुके थे। अल्लाह ताला बोल रहे ना कि हमने यूसुफ को जो है जमीन में ऐसी कुदरत अता की थी, ऐसी ताकत अता की थी कि बादशाह वही कुछ करता था जिसका हुक्म यूसुफ अलैहिस्सलाम उसको करते थे। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है। देखो अब सोचिए कि ये ओहदा, ये ऑनरशिप यूसुफ अलैहिस्सलाम को वो किनान के छोटे से गांव में रह के मिल सकती थी क्या? वीजा पासपोर्ट की तो छोड़ दीजिए, हो सकता था कि उस मुल्क के बादशाह के दरवाजे पे भी खड़े होने नहीं दिया जाता था अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम ऐसे ही आते कि अरे याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं या कुछ ऐसा। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कैसे वहां पर देखिए इख्तिदार दिया। यही होता है जब हम अपने आप को अल्लाह सुब्हानहू ताला के हवाले कर देते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू ताला बहुत बेहतरीन हमारे साथ मामला करते हैं। देखिए कि उस सरजमीन यानी मिस्र में इस तरह वो घूमते फिरते थे। हाँ, इंसान जैसे अपने घर में घूमता फिरता है। क्यों? इंसान को अपने घर में घूमने के लिए कोई वीजा, कोई पासपोर्ट थोड़ी चाहिए। फ्री ऑफ कॉस्ट, फ्री माइंड होकर जैसे घूमता है इंसान, वो वहां रहते थे। पूरा मिस्र जो है वो उनके लिए जो है वो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फ्री कर दिया था। पूरे मिस्र को अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनके लिए जो है वो फ्री कर दिया था। बहुत प्यारी बात है ये। उसके बाद क्या है आगे? अब ये जैसे कि मोहसिनीन के अजर की बात है, तो देखिए जरा रिकैप में जाते हैं। ये वो अजर की बात अल्लाह सुब्हानहू ताला कर रहे हैं कि उनके सब्र, जो भाइयों ने उनके साथ जुल्म किया उस पर उन्होंने जो सब्र किया, साबित कदम रहे। कभी जब वो औरत उनको फुसलाने की, गुनाह की तरफ दावत दे रही थी कि तुम मेरे साथ इन्वॉल्व हो जाओ, मेरे साथ अफेयर करो, मेरे साथ जो है वो बुरे काम करो, उस वक्त भी उनकी जो साबित कदमी थी, अल्लाह का खौफ था, जो उस बुराई से उन्होंने जो वो अल्लाह ने बचा लिया उनको। और उसके बाद जो देखिए कि कैद खाने की जिंदगी में उन्होंने अपने आप को कितना अच्छे से रखा। यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखिए कि बिल्कुल भी यानी कि ऐसा नहीं कि रोए धोए, अपने ऊपर उन्होंने ना ही जो है वो मलामत किया, हाय रे मेरी किस्मत, हाय रे मेरी किस्मत, ये कैसी किस्मत अल्लाह तूने दी, नाउज़ुबिल्लाह। इस तरीके की कोई बात नहीं। कितना कुछ हमें सीखने को मिल रहा है। देखिए कभी आपको अपने बच्चों की, घर वालों की तरबियत करना हो तो सूरह यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को अच्छे से खोल कर रख दीजिए उनके सामने, उनके कैरेक्टर को पुख्ता करने की कोशिश करें। अब जिससे ये देखिए, अच्छा बात लोग कहते हैं कि ये बादशाह जो था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दावत तबलीग से मुसलमान हो गया था। बाज ये भी कहते हैं कि अजीज मिस्र जिसका नाम अतफीर था वो मर गया था। उसके बाद जो है नाउज़ुबिल्लाह उसकी वाइफ से यूसुफ अलैहिस्सलाम का निकाह हो गया, उनके 2 बच्चे हो गए। ऐसे बातें जो आती है ना, तो देखिए कि हमें इन सब बातों में नहीं पड़ना है। कुछ ऐसे भी है
کہ کچھ لوگ جو ہے اپنے اپنے یعنی کہ کتابوں میں دیکھیں کہ کتنا بڑھا چڑھا کر باتیں لکھتے ہیں. اللہ عالم آپ کو بالکل بھی ان سب چیزوں میں جو ہے وہ نہیں پڑھنا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی صحیح کوئی روایت نہیں ملتی ہے. ہاں نکاح والی بات تو صحیح معلوم ہوتی ہی نہیں ہے. اس کے علاوہ دیکھیے کہ جو اس عورتوں میں سے جس کردار کا یہاں پر ظاہر کیا گیا ہے تو ایک سوچنے والی بات ہے نعوذ باللہ کہ کبھی بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے رسول اور انبیاء کو ایسی عورتوں سے نکاح نہیں کروایا. کیوں؟ کیونکہ رسول اور انبیاء ان کا دامن بھی شروع سے ہی بچپن سے ہی پاک اور صاف رہا کرتا تھا. بہت اللہ سبحانہ وتعالی ان کو بہت پاکیزہ رکھتے تھے، برائیوں سے بچاتے تھے. جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم اگر بچپن کی سٹوریز ان کی حیات کو دیکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حالانکہ وہ ایسے ماحول میں تھے پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ بہت ساری برائیوں سے بچا کر رکھا تھا. کیوں؟ اللہ کو پتا تھا آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جو ہے وہ بہت بڑا ان سے دین کا کام لینا ہے. اور دین کا کام دیکھو جن کو آگے کرنا ہے نا ان کو اپنے دامن کو بہت زیادہ پاک صاف رکھنا پڑتا ہے. ہر درجے ان کو کوشش کرنی چاہیے. حالانکہ دیکھیے اللہ کی پلاننگ ہوتی ہے، سب بندے کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا آگے اللہ کو اس سے کیا کام لینا ہے کیا نہیں لینا ہے. لیکن ایک بندہ جس کا مائنڈ یہ سیٹ ہے کہ مجھے آگے چل کے اللہ کے دین کا کام کرنا ہے، اللہ کے کلام کا کچھ کام کرنا ہے، تو اسے اپنے دامن کو بہت زیادہ جو ہے بچا کر اور جو ہے بہت پاک صاف رہنا چاہیے یا برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. کل کو کوئی ایسی انگلی نہ اٹھا دے وہ بڑی آئی دین کا کام کرنے والی، خود کو تو دیکھ کیا کیا کر کے بیٹھی. کچھ لوگ یقین کریے اس وجہ سے دین میں آنا نہیں چاہتے ہیں کہ وہ سوچتے نہیں لوگ ہم پر تانا کشی کریں گے. لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنے راستے رکھے ہیں ہمارے لیے، توبہ کے دروازے کھلے رکھے ہیں، تو انسان کوئی نہیں ہوتا ہے کہ اس طریقے کی اس کی بات کرے. تو یہ دیکھا ہم نے کہ یوسف علیہ السلام اب تک کی جو بات تھی یوسف علیہ السلام کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں بھی بہت ساری برائیوں سے بچا کر رکھا الحمدللہ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ آیت نمبر 57 میں کیا کہتے ہیں؟ وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ آمَنُوا، اور ڈیفینیٹلی آخرت کا اجر بہتر ہے. ٹھیک ہے، اچھا کس کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو وہ ایمان لاتے ہیں اور ہو جاتے ہیں وہ لوگ تقوی والے. یعنی کیا پتہ چلا؟ کوئی یہ سوچے واو یوسف علیہ السلام کی لائف کتنی لگژریس. ہلو آواز آ رہی ہے سب کو؟ شبانہ مس کی ہلو جاب جاتی رہے گی تو ذرا یوسف علیہ السلام ایز اے رول ماڈل ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین پر تقوی پر ایمان پر رہتے ہوئے کیا کچھ نہیں عطا کیا. بتائیے ذرا، سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا. پھر دیکھیے کہ کمپلیٹلی جب تک ہمیں نالج نہ ہو اسپیشلی انبیاء کے بارے میں، رسولوں کے بارے میں، صحابہ صحابیات کے بارے میں، کبھی بھی کسی سے بات نہ کریں. کسی کو بھی دیکھیے بتانے سے پہلے انسان کو خود کو علم ہونا چاہیے. کیوں ایسا پتہ ہے؟ کیونکہ آپ اگر خود کو کمپلیٹلی علم کے ساتھ اگر کسی سے بات نہیں کرو گے وہ تو ایسا ہوگا کہ آپ نے کچھ کھایا اور کسی کے سامنے جا کے وامٹ کر دیا آپ نے. یعنی آپ کو تو کوئی نالج ہے نہیں، بس ادھر سے سنا ادھر سے سنا ادھر سے سنا اور آپ نے کمپلیٹلی نالج نہیں لی، جا کے کسی کے سامنے بھی یہ باتوں کی وامٹ کر دیا آپ نے. تو اس طریقے کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. یہاں تک کی بات اگر ہم دیکھیں یوسف علیہ السلام کی زندگی کا کافی ایک بہت بڑا حصہ یہاں تک کمپلیٹ ہوا ہے. تو اب آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ اتنا آپ پڑھ چکے آیت 57 تک اللہ کے حکم سے ہمارا ہو چکا ہے. دیر از نو ون آیت کے عورت جب پریگننٹ رہتی ہے تو سورہ یوسف پڑھ لو بچہ خوبصورت ہو جائے گا. پڑھا آپ نے ایک جملہ بھی یہاں پر؟ ہاں بچے کا نام یوسف رکھو، بڑا بچہ خوبصورت ہوئے گا بڑا ہو کے. کہیں پر بھی نہیں. دیکھیے یوسف کا لٹرلی جو میننگ ہے نا آپ کو پتہ ہے کیا ہے؟ غم زدہ، ایسا شخص جو غم کا مارا ہوتا ہے. تو سوچئے ذرا، ہمیں دیکھیے کہ یوسف علیہ السلام کی زندگی کا سی سو ہم دیکھ رہے ہیں، اتار چڑھاؤ جو ہم دیکھ رہے ہیں وہاں کہیں پر بھی ہمیں یہ نہیں مل رہا ہے کہ یوسف علیہ السلام جب وہ بہت عیش و آرام میں رہے، ایسے رہے ویسے رہے، کچھ بھی نہیں. جو لوگ ایسا کہتے ہیں، ہاں ایک چیز ہو سکتی ہے کہ بھائی وہ پریگننٹ لیڈی اگر یوسف علیہ السلام کی قصے کو پڑھے اور اس پر عمل کرے، ان کے اخلاق کو اپنائے، تو ڈیفینیٹلی یہ ہو سکتا ہے کہ اس کی زندگی خوبصورت ہو جائے، اس کے اعمال خوبصورت ہو جائے، اس کا اخلاق جو ہے وہ خوبصورت ہو جائے.
इसी तरीके से बच्चियों को कहा जाता है कि अरे ऐसा करो, शादी में सूरह यूसुफ पढ़ो, फिर ये होगा वो होगा, सब बेकार की बातें। बच्चियों को अपने उनकी शादी से पहले सूरह यूसुफ आप उनको पढ़ने मत बोलिए, उनको समझने बोलिए, ताकि वो अपने साथ इतनी बेहतरीन दौलत लेकर जाएं। एक नया घर बचाने से पहले जो है वो इतनी बेहतरीन अखलाक वाली बातें समझ जाए, उन्हें सब्र आ जाए, रिश्तों को किस तरीके से निभाना है, अपने आप को जो गुनाह से, बुरी बातों से, हर कोई इंसान जो है बुरी बातों की तरफ आपको बुलाएगा, हर कोई चाहेगा कि आप बुरा करें, आप बुराइयों में आ जाएं। क्यों? नफ्स अम्मारा हर के पास है, कोई इनकार नहीं कर सकता भाई मैं तो बड़ी पाक साहब, मेरे पास नफ्स अम्मारा नहीं है, तो ये बहुत बड़ी गलत बात है। हर इंसान के साथ है, वो उभारती है, ये कर लो वो कर लो, अरे कुछ नहीं होता है, चलो ना, अरे तो कोई देख थोड़ी रहा है, अरे ये ऐसा वैसा। तो हर नफ्स के साथ एक नफ्स अम्मारा है जो उसको उभारती है बुराई की तरफ। तो उसके लिए भी हमने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ भी सिखाती कि अल्लाह मुझे। अगली आयत हम देखेंगे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी एक समझदारी की एज को पहुंच गए, नबूवत की एज को पहुंच गए। अब हुआ क्या? अब देखिए कि जो ये कहत साली हुई थी तो उसका असर जो है ना दूसरी भी मतलब देहातों में, गांव में, यानी कि सब पे बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ा था, इतना ज्यादा इफेक्ट पड़ गया था। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो है वो एक तरकीब सुझाई, उन्होंने जो है मतलब एक प्लान निकाला कि काम करते हैं हम, एक चीज का ऐलान आप कर दें बाकी गांव में, दूसरी कंट्रीज में भी, कि हमारे पास जो है वो अनाज अवेलेबल है। ठीक है, ध्यान से सुनिए जरा कि किस तरीके से इंसान अपनी जात से अगर किसी को फायदा पहुंचाना चाहे तो कितना हम फायदा पहुंचा सकते हैं। अब हुआ क्या कि ये चीजें जब ये अनाउंसमेंट किया गया कि हमारे मिस्र में जो है अभी भी अनाज है, यानी से क्या पता चल रहा है 7 साल बहुत अच्छे से निकल गए। अब जब 7 साल अच्छे से निकले तो बादशाह ने जो ख्वाब देखा था उसका ख्वाब उसने सच देखा कि फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम की प्लानिंग के अकॉर्डिंग काम किया गया। ये अनाउंसमेंट के बाद जब इनके भाइयों को, इनके वालिद को ये पता चला कि मिस्र में अनाज अवेलेबल है और वहां पर अनाज दिया जा रहा है, पर है ये ओके पर हेड के तौर पे दिया जा रहा है कि घर के जितने लोग हैं उतने लोग आए, उन लोगों को अनाज दिया जाएगा, और मतलब बदले में उन लोगों से बहुत ज्यादा यानी पैसे भी नहीं लिए जा रहे थे, यानी बहुत कम कीमत में जो है उन्हें गल्ला दिया जा रहा था। अब देखते हैं कहानी का अगला हिस्सा। अब क्या हुआ? वजाअ इख्वतु यूसुफ फदखलू अलैहि फअरफहु वहुम लहू मुनकिरून। अब एक और दौर यूसुफ अलैहिस्सलाम की स्टोरी, उनकी जिंदगी का। आप ये मत सोचिए कि बैक टू बैक एक एक दिन के बाद ऐसा हो रहा है, नहीं। ये जो स्टोरीज बैक टू बैक हो रही है ये काफी सालों के बाद जो है वो सब हो रहा है। एक दौर यह आया कि आए उनके भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, वो सब दाखिल हुए उनके सामने, ठीक है, वो सब दाखिल हुए उनके सामने और उन्होंने पहचान लिया था, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहचान लिया था उन सबको। वहुम लहू मुनकिरून, लेकिन वो सब उससे यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम से अनजान थे। बताइए जरा। अब आप सोचोगे हाउ इट इज पॉसिबल, यूसुफ अलैहिस्सलाम तो बहुत छोटे थे, उन्होंने अपने भाइयों को कैसे पहचान लिया? तो देखिए कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की बहुत बड़ी ब्लेसिंग होती है मोमिन के ऊपर कि उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला एक अंदर एक मन की आंखें बोलते हैं ना, जमीर जिसको कहा जाता है, वो बंदे मोमिन का तकवा वो बहुत कुछ पहचान करवा देता है। दूसरों को जो खबर नहीं लगी रहती वो एक बंदे मोमिन को अल्लाह सुब्हानहू तआला खबर लगा देते हैं। दूसरे उसकी तहकीक में ही लगे रहते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला एक बंदे मोमिन को पता नहीं कहाँ से क्या क्या खबरें जो है वो पहुंचा देते हैं, और वो दूर अंदेशी जो उसके अंदर आ जाती है कि अब ऐसा है तो डेफिनेटली ऐसा होगा। ऐसा नहीं है कि उसको कुछ गैब का इल्म होता है, नाउज़ुबिल्लाह, लेकिन चूंकि वो अल्लाह के करीब होता है, कुछ न कुछ अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको सुझाते हैं, समझाते हैं, और एक तजुर्बा जो अल्लाह सुब्हानहू तआला एक बंदे मोमिन को करवाते हैं। उन्होंने पहचान लिया था अपने भाइयों को। वलम्मा जहज़हुम, ठीक है, अब क्या हुआ? वलम्मा, और जब उन्होंने तैयार किया उनका सामान, यानी क्या पता चला उनके भाई भी गल्ला लेने के लिए आए थे। हाँ, जब उन्होंने तैयार किया उनका सामान तैयार कर दिया, कहा उसने
کہا اس نے لاؤ میرے پاس بھائی کو, تمہارے بھائی کو. اب جب یوسف علیہ السلام نے یہ دیکھا کہ یہ میرے 10 بھائی ہیں, 11واں بھائی تو دکھ ہی نہیں رہا ہے, ٹھیک ہے. یوسف علیہ السلام نے جب ان کا سامان تیار کروایا, غلہ تیار کروایا, تو ایسے بس بات چیت کر رہے ہوں گے, آپ کو ایسا لگے گا او ہو ڈائریکٹلی کیسا پوچھے. تو دیکھیے اتنا ڈیٹیل میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں نہیں بتایا. بس اب چونکہ یہاں بتایا جا رہا ہے پر ہیڈ کے حساب سے دیا جا رہا ہے, تو ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ تو انہوں نے مطلب تحقیق کری ہوگی نا, بھائی گھر میں کتنے ممبر ہیں اور کیا چل رہا ہے, پھر کیا چل رہا ہے, پھر کیا چل رہا ہے, اس طریقے کی باتیں. انہوں نے کہا ہوگا ہمارے والد گھر پہ مائیں ہیں, بیویاں ہیں اور ایک بھائی ہے. تو یوسف علیہ السلام نے کہا اچھا ٹھیک ہے, اور تمہارا ایک بھائی ہے, ٹھیک ہے نیکسٹ ٹائم اس کو لے کے آنا, ہاں تمہارے بھائی کو بھی جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم لے کے آنا تمہارے ابا کے پاس سے, اچھا ٹھیک ہے. اور پھر کیا ہوا, الا ترون انی اوفی الکیل, اور یوسف علیہ السلام نے کیا کیا, ان سے کہنے لگے تمہارے ابا کے پاس سے تمہارے بھائی کو لے کے آنا, دیکھو دیکھو تم دیکھتے نہیں ہو میں کتنا اچھا ناپ تول کر کے دیتا ہوں اور کتنا اچھا اتارنے والا ہوں, ان دا سینس کہ جیسے دیکھیے کہ مہمانوں کو کتنے عاجزی سے ہم اپنے گھر میں انٹری کرنے بولتے ہیں, اور کتنے آرام سے اگر وہ کہیں سے آتے تو اتارنے سے مراد یہاں پہ مہمان نوازی ہے. دیکھو میں کتنی اچھی مہمان نوازی کرتا ہوں, دیکھو کتنے اچھے سے ناپ تول برابر کر کے دے رہا ہوں میں, ٹھیک ہے. اب دیکھیے یہاں پر کہ ناپ تول بھی برابر دے رہے ہیں, ریٹرن میں زیادہ کچھ لے بھی نہیں رہے ہیں. اب چلیے آج کی حکومت کا ذرا ہم جائزہ لیتے ہیں. عام طور پر کیا کرتی ہے گورنمنٹ, اگر کسی چیز کی تنگی ہونے والی ہے تو مہنگا کر دیتی ہے حکومت, ہے نا یہ بات. تو یہ دیکھیے کہ ملک کی جو ڈور کسی ایسے انسان کے ہاتھ میں ہو بھائی جس کے اندر تقوی نہ ہو, کچھ نہیں, تو ملک کی تو واٹ لگا ہی دے گا وہ. لیکن ملک کی باغ دور اس کنٹری کی جو حکومت کسی تقوی والے کے ہاتھ میں ہو تو کتنے اچھے سے اس جو وہ نظام کو سنبھال سکتا ہے. یہ یوسف علیہ السلام نے بہت بڑی اس چیز کا ثبوت دیا ہے. اب ہوا کیا, اب جب یہ بات ہو گئی ٹھیک ہے کہ اپنے بھائی کو لے کر آنا اور اس طریقے کی باتیں نا, اور یعنی دیکھیے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے جو ہے یہ بھی انہوں نے خلاصہ دیا ہوگا کہ ہمارے بھائی کو اس لیے ہمارے والد نے نہیں بھیجا ہے کہ اس کے ایک بھائی کو جنگل میں جو ہے کہیں گھوم گیا تھا, ہم اپنے ابا کو تسلی دے سکتے, واٹ ایور جو بھی اسٹوری انہوں نے جو ہے وہ سنائی ہوگی. پھر اگر میرے پاس نہ لائے, اب دیکھیے کیا بول رہے ہیں یوسف علیہ السلام, بول رہے اپنے بھائی کو اگر تم نے اپنے اس بھائی کو نہیں لایا نا تو میں تم کو کوئی بھی غلہ نہیں دوں گا میرے پاس سے, اور میرے پاس آنا بھی نہیں ہے. اپنے بھائی کو نہیں لاؤ گے تو میں تمہیں غلہ بھی نہیں دوں گا اور تم میرے پاس آنا بھی نہیں. یعنی ایک طریقے سے ان کو جو ہے وہ یہ دھمکی دے رہے ہیں, اگر 11واں بھائی کو تم نہیں لے کر آئے تو میں غلہ بھی نہیں دوں گا, اور میری طرف ہے نا جو اپنے مدد کے لیے آنا بھی نہیں. اچھا ٹھیک ہے. اب بھائیوں نے تو یہ بول کر چلے گئے, قالوا سنراود عنہ اباہ وانا لفاعلون, سارے بھائی مل کر بولے ہم خواہش کریں گے, ٹھیک ہے, ان کے متعلق اپنے ابا سے, یا تو ہم جو ہے وہ ریکویسٹ کریں گے ہمارے ابا سے, اور بے شک ہم ضرور کریں گے, یعنی ہمارے بھائی کو بھیج دو ہمارے ساتھ, ہم ضرور ایسی ریکویسٹ کریں گے اپنے ابا سے, ایسا انہوں نے کہا. اب کیا ہوا, اب یہ کنورسیشن چل رہا ہے, اوکے, اور چل رہا ہے. اس کے بعد دیکھیں کہ جیسے ہی یہ لوگ جانے لگے تو وہ قال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم, اور اس نے کہا اپنے جو بھی ان کے سرونٹ تھے یوسف علیہ السلام کے خدمت گزار جو لوگ تھے, ٹھیک ہے, ان سے کہنے لگے کہ تم جو ہے وہ ایک پونجی ایک پیالہ جو ہے رکھ دو ان کی بوریوں میں. انہوں نے جو مطلب ریٹرن میں کیا کہتے ہیں اس کو, بارٹر سسٹم میں کیا ہوتا ہے, سامان کے بدلے میں سامان دیا جاتا ہے. تو انہوں نے جب غلہ لیے تو پھر ریٹرن میں لوگوں نے کچھ پیالہ وغیرہ لایا ہوگا کہ بھائی رکھ دو ان کے سامان میں ہی رکھ دو ایسا, اور شاید کہ ان کو وہ جو ہے وہ معلوم کر لے یا انہیں پتا چل جائے جب وہ لوٹے اپنے گھر کی طرف, اور ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہے واپس ریٹرن آئے, یہ سوچ کر ریٹرن آئے واپس کہ کتنا اچھا بادشاہ ہے, دیکھو دیکھو ہم سے اس نے کچھ غلہ بھی دے دیا ہم کو, ہم چلو ہم دوبارہ بھی جائیں گے. میں بھی ایک یہ سوچ ہو سکتی ہے, اور ایک یہ بھی سوچ ہو سکتی ہے اچھا انسان ہوگا تو بولے گا او ارے یہ کیا ہو گیا, یہ تو غلطی سے ہماری بوری میں یہ آ گیا, چلو ہم لوٹانے کے بہانے چلے جاتے نا, واٹ ایور جو بھی ہے انسان کے تقوی کے لحاظ سے کہ کوئی چیز کم زیادہ آ گئی ہے
تو اس کو لوٹا دیا جائے. یہاں پہ کیا ایٹیکیٹ پتا چل رہا ہے ہم کو. کبھی دیکھیے ہم بھی بازار سے سامان وغیرہ خریدتے ہیں تو کبھی کمی بیشی ہو جاتی ہے. دیکھیے ٹھیک ہے کوئی چیز زیادتی ہو گئی ہے, کوئی چیز زیادہ آپ کے پاس آ گئی ہے تو آپ اس کو جو ہے لوٹا دیں. الحمدللہ میں اللہ کا شکر ہے کہ 2-3 دفعہ ایسے ہو چکا تھا میرے ساتھ کہ کچھ میں نے جو ہے وہ ہوٹل سے آرڈر منگوایا تھا تو اس نے کسی اور کا آرڈر اٹھا کے دے دیا. اس میں دوسری بھی چیزیں تھی تو جا کر اس کو بولے ہم لوگوں نے بھائی یہ چیزیں تو ہم نے منگائے نہیں تھے, آپ ایک کام کریں یا تو یہ ریٹرن لے لیں یا تو پیسے لے لیں. تو خیر اس کو پیسے دے دیے تھے ہم لوگوں نے, ایک ایکسٹرا آ گئی تھی تو اس کو جو ہے جا کے اللہ کا شکر ہے. دیکھیے اتنا تو خوف انسان کے اندر ہونا چاہیے. اکثر بچے جو ہے اس چیز میں بہت زیادہ جو ہے لاپرواہی برتتے ہیں. دیکھیے بچہ آپ کا کتنی بھی ایج کو چلا جائے گا وہ بچہ ہی رہے گا. اگر وہ بڑا ہو گیا ہے, کچھ ایسی غلطی کر رہا ہے, کوئی چیز آ گئی ہے, چلیے یہی چیز نہیں آپ بولیں گے نہیں ایسا تو نہیں ہوتا ہے, نہیں اس میں جو ہے بچے کی تربیت کی. کبھی کبھی اسکول سے بچے کوئی چیز لے آتے ہیں, آپ ان کو پوچھیے, الحمدللہ ہمیں پتا ہوتا ہے ہم نے بچوں کو کیا لا کر دیا ہے, ان کے کمپس میں ہم نے کیا دیا ہے, ان کے ٹفن میں ہم نے کیا دیا, ان کے بیگ میں کیا ہے. الحمدللہ ہمیں پتا ہوتا ہے. کچھ بھی ایکسٹرا چیز دیکھے تو فوراً پوچھیے بچوں سے اور ان سے کہیے کہ بیٹا آپ جا کر اگلے دن اس کو واپس کر دیں. اس طریقے سے ہم ان کی تربیت کر سکتے ہیں. پوچھا کرے بچے سے اگر کوئی بھی ایسی چیز آپ کو نظر آ جائے جو آپ نے یا آپ کے شوہر نے نہیں لا کر دی ہے. بڑے ہونے تک بھی بچوں کی اس طریقے کی ہمیں تربیت کرنی چاہیے. بیٹا یہ آپ کا سامان نہیں ہے, آپ کے پاس کہاں آیا ہے, کیونکہ آپ یہ مت سوچیے جاسوسی ہوتی ہے, نہیں یہ تربیت کا حصہ ہے, اس کو جاسوسی نہیں کہہ سکتے. بچوں کو ہم اتنی لاپرواہی سے چھوڑ دیں گے تو یہ تو بہت بڑا نقصان ہو جائے گا بچوں کے لیے. تو یہ کوئی اس میں کوئی جاسوسی کی بات نہیں ہے بالکل بھی, ٹھیک ہے. تو اس طریقے کی چیزیں ہیں, اگر آپ کے پاس کمی بیشی آ جائے تو. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں کچھ خرید رہی تھی, آئی تھنک سو کہ جہاں تک مجھے یاد ہے ٹومیٹو میں خرید رہی تھی. اب وہ پتہ نہیں وہاں پر جو ہے وہ کچھ ایسا مسئلہ ہو گیا کہ اس کو جو ہے اپنی شاپ بند کر کے جانی پڑی. اس نے کہا کہ ایک کام کریں آپ ایک جو باؤل ہے یہ بھرے اور لے جائے, بعد میں دیکھتے کیا. میں نے کہا دیکھو بھائی صاحب میرے کو تو 1 کلو ہی چاہیے, اگر یہ زیادہ ہوا تو میں واپس آؤں گی آپ کو, آپ واپس کرنے یا پھر پیسے آپ لے لیجیے گا جو بھی ہے. خیر اس راستے سے کچھ دنوں بعد میرا آنا ہوا, وہ میں نے دوسری دکان پہ تولوا لیا تھا اس کو. خیر تو وہ کچھ آئی تھنک مطلب شاید 200 گرام 300 گرام کچھ زیادہ ہی نکلا 1 کلو سے. تو اگلے دن میں جب اس کو پیسہ دینے گئی تو اس قدر ہنس رہا دکاندار میرے اوپر. اگلے دن کیا کافی دنوں کے بعد جانا ہوا, اتنا ہنس رہا ہے, آجو بازو دکان والوں کو بول کر بھی ہنسے جا رہا ہے. یہ دیکھو یہ اس دن ٹماٹر لے گئی تھی, آج مجھے پیسے دینے ہیں. میں نے کہا آپ ہنسیے کچھ بھی کریے, پیسے آپ لیجیے, میں اس چیز کو اس طریقے سے نہیں لے سکتی ہوں. تو بہت بڑی رقم نہیں تھی اس لیے شاید ہنس رہا ہوگا. خیر ہنسنے تو مجھے کیا پڑی اس کے ہنسنے سے. تو یہ ہے کبھی کبھی ہو جاتا ہے ایسا, تو احتیاط کریں اور کم سے کم اتنا تو خوف ہمیں اللہ کا ہونا چاہیے. آپ سوچیں گے ارے کیا ہوتا ہے 200-300 گرام ہی تو زیادہ تھا, سو واٹ کھا لیے تو کیا ہو گیا. تو دیکھیے کھانے کے بعد جو اندر اثر کرے گا وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. تو اتنا جو ہے ہمیں کیئرفل رہنا چاہیے. یوسف علیہ السلام نے تو یہ سوچ کر کے یہاں دیکھیے کہ ان کے بھائیوں کو تقوی کا لیول بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ جانچ رہے ہیں کہ ان کے بھائیوں کے اندر جو ہے وہ کیا تقوی ہے کیا نہیں ہے. چلے ٹھیک ہے, تو چپکے سے ان کے سامان میں رکھوا دیا. اور اس لیے رکھوایا نا یہ سوچ کر کہ دوبارہ آئیں گے یہ دینے کے لیے, ان کے پاس جو ہے مطلب اگر یہ پونجی رہے گی تو آئیں گے, جو بھی ہے کچھ بھی سوچیں گے. ٹھیک ہے چلیے یوسف علیہ السلام کی تو یہ سوچ تھی, ان کے بھائیوں نے کیا سوچا وہ دیکھتے چلیے. فَلَمَّا رَجَعُوا إِلَىٰ أَبِيهِمْ آیت نمبر 63, یس 63, اوکے. جب وہ سب لوٹے, اپنے والد کی طرف لوٹے تو بولے اے ہمارے ابا, روک دیا گیا ہے ہم سے ناپ. دیکھیے اس آیت سے واقعی مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ انسان اس سے بھی دیکھیے بہت زیادہ جو ہے ہمیں ایٹیکیٹ سیکھنے ملتا ہے کہ ان کی سوچ دیکھیے کہ نیگیٹو سوچ. غلہ مل گیا ہے یہ بولنے کے بجائے اب ہم کو غلہ والا دیں گے نہیں, وہ لوگ روک دیا گیا ہم سے روک دیا گیا ہے, ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھیج دو, نہیں تو کچھ دینے والے نہیں وہ لوگ. اس طریقے کی باتیں دیکھیے. یعنی پہلے جو ہے وہ انسان کو یہاں پہ ادب سیکھنا چاہیے کہ کبھی بھی پہلے اگر آپ کے پاس 2 باتیں ہیں تو پہلے اچھی بات کرے, اس کے بعد جو ہے وہ آپ جو ہے وہ بری بات کرے. انہوں نے کیا کیا, پہلے نیگیٹو بات کی, اس کے بعد بتایا ہاں اچھا ہمیں غلہ بھی مل گیا ہے. تو دیکھیے ذرا کیا ادب ہے ان کا بات کرنے کا. یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ آئندہ کے لیے غلہ جو ہے ہمیں اگر اس شرط پہ دیا جائے گا کہ آپ اگر ہمارے ساتھ اس بھائی کو بھیجیں گے تو ہمیں دیا جائے گا, اگر یہ ساتھ نہیں جائے گا تو غلہ نہیں ملے گا. اس لیے اسے ضرور بھیجنا تاکہ ہم دوبارہ بھی اس طرح غلہ اس طریقے سے غلہ لے آ سکیں.
जिस तरह इस दफा हमें मिला है। और इस तरह का अंदेशा ना करे कि, और ये भी बोल रहे, देखो ये भी बोल रहे हैं, आप ऐसा मत सोचो कि मतलब जैसे यूसुफ के साथ हुआ है तो हम अपने इस भाई के साथ भी करेंगे, नहीं नहीं, हम इसकी बहुत हिफाजत करेंगे। क्या जरूरत है बोलने की? आपको लगता है ऐसा कुछ उनको बोलने की? फअरसिल माना खाना, फिर भेज दे हमारे साथ हमारे भाई को, हम नाप तोलकर गल्ला लेकर आएंगे और हम ये भी वादा करते हैं कि हम इसकी हिफाजत करेंगे। इस पर मैं अक्सर जो है जो न्यू मैरिड है या फिर जो शादीशुदा है, नहीं भी है, तो ये देखिए कि ये अदब हमको सीखना चाहिए। आपका शौहर घर आया है, वालिद घर आए हैं, तो कभी भी उनसे नेगेटिव बात पहले ना करें। अक्सर औरतों की आदत क्या होती है, घर में घुसते ही शौहर पे जो वो बौछार करती हैं बातों की, तुम्हारी अम्मा ने ऐसा किया मेरे साथ, तुम्हारी बहन ने ऐसा किया मेरे साथ, तुम्हारी बेटी ने ऐसा किया मेरे साथ, नाउज़ुबिल्लाह, इस तरीके की नेगेटिव बातें, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, यानी कि एक हम एटिकेट ले सकते हैं यहाँ से। एक मर्द अगर सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो वो भी एटिकेट ले सकते हैं कि कभी भी वो नेगेटिव बात ना करे। अक्सर खैर मर्द में तो कम ही देखा गया, औरतों में बहुत ही बुराइयां देखी गई है कि शौहर घर आया है तो इसकी बुराई उसकी बुराई, ये वो सब, तो ये मना किया गया है। ये अच्छा अदब नहीं है, ये बिल्कुल अदब के खिलाफ की बातें हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से हमारा जो है वो आयत नंबर 63 तक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह।